अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू तिब ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में लबूब कबीर की मुख्तलिफ अक़साम के बारे में बात करेंगे जो कि कंपनी की बनी हुई आती हैं। बहुत सारे लोग मुझसे सवाल करते हैं कि लबूब क्या होता है, लबूब और माजून में फ़र्क क्या होता है, और ये जो लबूब की मुख्तलिफ अक़साम हैं इनके क्या क्या फ़ायदे हैं, कैसे इनमें डिफरेंस है और कैसे इस्तेमाल करना चाहिए, किस टाइम इस्तेमाल करना चाहिए, नहार मुँह करना चाहिए या रात को सोने से पहले करना चाहिए, कौन सा कितनी मिकदार में इस्तेमाल करना चाहिए। तो इन सारे जो सवालात हैं इनका मैं जवाब दूंगा इस वीडियो में, तो वीडियो को आप एंड तक देखिएगा। अब बात ये है कि लबूब कबीर जो है ये मुख्तलिफ़ कंपनियों का आता है और मुख्तलिफ़ ही इनके फार्मूले हैं। लबूब बेसिकली ऐसी चीज़ को कहते हैं जो कि मग़ज़ियात से तैयार होता है। लबूब लब की जमा है, लब कहते हैं मग़ज़ को। तो मग़ज़ियात से जो चीज़ तैयार होती है, जो माजून बनाया जाता है, उसको लबूब कहा जाता है। ये एक हिकमत की इस्तिलाह है। अब हर कंपनी जो है अपने फार्मूले से बनाती है, इसलिए उनके फ़वाइद भी मुख्तलिफ़ हैं और उनका तरीका इस्तेमाल भी मुख्तलिफ़ है। अब पहले तो बात कर लेते हैं कि जो इसकी अक़साम है, इनमें फ़र्क क्या है। अब जैसा कि आईफ़ोन रिलीज़ हुआ है, उसमें एक बेस मॉडल है, एक प्रो है और एक प्रो मैक्स है। तो अगर इनकी लबूब कबीर की बात की जाए तो ये बेस मॉडल होगा और ये होगा प्रो और ये प्रो मैक्स। यानी कि ये बेसिक है, ये उससे अच्छा है, ये सबसे अच्छा है। वैसे हुक्मा हज़रात खुद भी लबूब कबीर तैयार करते हैं, अपने उनके फार्मूले होते हैं, अपना नुस्खा होता है। उनके जो है मुख्तलिफ़ किस्म की इनकी प्राइसेस भी होती हैं और मुख्तलिफ़ उनके फ़वाइद भी होते हैं। तो ये सारा इन्हिसार होता है इसके नुस्खे पर। जैसा कि हम बात करें अगर करशी के लबूब कबीर की, अब जो करशी का लबूब कबीर है इसके अंदर ज़्यादातर मग़ज़ियात शामिल हैं ज़्यादा मिकदार में। जैसा कि यहाँ पर देखा जा सकता है कि 100 एमजी में इसके अंदर बादाम, चिलगोज़ा और पिस्ता वगैरह शामिल हैं। यही वजह है कि इसका रिज़ल्ट थोड़ा-सा कम होता है। वैसे तो सारे ही लबूब जो हैं ये मर्दाना ताकत को बढ़ाने के लिए, सख्ती पैदा करने के लिए, मर्दाना कमज़ोरी को दूर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं। इसके अलावा जिस्मानी कमज़ोरी को भी दूर करते हैं, दिल-दिमाग की कमज़ोरी को भी दूर करते हैं। तो हर तरीके से ये एक किस्म के बॉडी टॉनिक होते हैं। तो मर्दों के लिए ख़ास इसीलिए फ़वाइद होते हैं कि ये मर्दाना कमज़ोरी को दूर करने में बहुत मददगार साबित होते हैं। क्योंकि ये करची का लबूब कबीर जो है इसमें ज़्यादा मग़ज़ियात शामिल हैं और ज़्यादा मिकदार में शामिल हैं। यही वजह है कि इसका रिज़ल्ट थोड़ा-सा कम होता है। ज़्यादा ये जिस्म को ताकत देता है और मर्दाना तौर पर ज़रा इसका असर कम होता है। यही वजह है कि जो जिस्मानी तौर पर कमज़ोर होते हैं लोग, उनको ये बेसिकली इस्तेमाल करवाया जाता है। अगर किसी शख्स को इस्तेमाल करवाया जाए जिसकी उम्र 30 से ऊपर है तो उसको 1 चाय का चम्मच सुबह-शाम इस्तेमाल करवाया जाएगा नीम गर्म दूध के साथ। और अगर किसी की उम्र जो है वो 20 से 30 के दरमियान है तो उसको आधा चम्मच इस्तेमाल करवाया जाएगा चाय वाला सुबह-शाम दूध के साथ। और ऐसे अफ़राद जिनको कतरे वग़ैरह आते हों, जिनको ये मसला रहता हो, उनको ये पानी के साथ इस्तेमाल करवाया जाएगा। क्योंकि ये अगर पानी के साथ इस्तेमाल करवाया जाए तो ये खुश्की पैदा करता है, जिससे कतरे आने का मसला जो है वो सॉल्व हो जाता है। करते हैं लबूब कबीर हमदर्द की। अब ये जो हमदर्द का लबूब कबीर है, अगर हम इसके नुस्खे पे गौर करते हैं तो इसमें सबसे ज़्यादा अंडे की ज़र्दी शामिल है। यही वजह है कि ये तासीर में ज़्यादा गर्म होता है करशी की निस्बत। फ़ंक्शन इसका भी यही है, काम इसका भी यही है, मुकव्वी बा है, उज़्व मख़सूस में सख्ती पैदा करता है, मादा तौलीद को गाढ़ा करता है और अमूमी जिस्मानी कमज़ोरी को ये दूर करता है। इसको भी बेसिकली सख्ती पैदा करने के लिए इस्तेमाल करवाया जाता है। मगर इसमें डिफ़रेंस ये आता है, जैसा कि अगर मुझसे कोई पूछे 20 से 30 साल की उम्र के लोग, तो मैं उन्हें कहूँगा कि आप आधा चाय का चम्मच सुबह-शाम इस्तेमाल करें। और अगर मुझसे कोई पूछते हैं 40 अबव लोग, तो मैं उनको कहता हूँ आप 1 चाय का चम्मच सुबह-शाम इस्तेमाल करें। क्योंकि उनमें जो है असर होने में ज़रा थोड़े-से ज़्यादा मिकदार चाहिए होती है। तो इस हिसाब से रेकमेंड की जाती है। ऐसे अफ़राद जिन्हें फ़ौरी असर दिखाना हो, उनको हम कहते हैं कि सुबह निहार मुँह आप इस्तेमाल करें, और जिनमें असर आहिस्ता-आहिस्ता करवाना होता है, उनको हम कहते हैं कि रात को सोने से पहले इसका इस्तेमाल किया जाए, तो वो उनके लिए ज़्यादा बेहतर रहता है। लबूब ख़ास की जो कि करशी कंपनी का है, लबूब ख़ास जो है एक बेहतरीन किस्म का लबूब है। इसके जो रिज़ल्ट है लबूब कबीर की निस्बत थोड़ा ज़्यादा होता है। इसका जो नुस्ख़ा है वो भी उससे अच्छा है। यही वजह है कि ये जिस्मानी कमज़ोरी को भी दूर करता है, इसके अलावा असाबी कमज़ोरी को भी दूर करता है, जिस्म में जान पैदा करता है।
ایسے افراد جو کہ شادی کے خواہش مند ہوتے ہیں ان کو یہ شادی کے قابل بناتا ہے۔ اس کے علاوہ یہ منی کو بھرپور مقدار میں پیدا کرتا ہے، یہ ٹائمنگ کو انکریز کرتا ہے، لطف و شباب کو قائم رکھتا ہے، اس کے استعمال سے بے رغبتی کا مسئلہ جو ہے دور ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ دل کو بھی طاقت دیتا ہے، جگر کو بھی طاقت دیتا ہے، اعصاب کو بھی طاقت دیتا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ گردے مثانے کو بھی طاقت دیتا ہے۔ تو یہ ایک بہترین قسم کا ایک ٹونک ہے۔ یہ محرک و مقوی با ہے، مردانہ کمزوری کو یہ دور کرتا ہے، مردانہ قوت پیدا کرتا ہے، بے رغبتی کو دور کر دیتا ہے، لطف و شباب کو یہ قائم رکھتا ہے، مادہ منویہ کو گاڑھا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جو کہ اولاد کے خواہش مند ہوتے ہیں، سپرم کی کمی کا مسئلہ ہوتا ہے، تو اس سپرم کی کمی کو بھی دور کر دیتا ہے۔ تو لہٰذا یہ ہر قسم کی جنسی کمزوری کو دور کر دیتا ہے۔ اگر اس کے طریقہ استعمال کی بات کریں تو ایسے افراد جو کہ شادی کے خواہش مند ہیں تو وہ اس کا استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ آدھا چائے کا چمچ استعمال کریں گے نیم گرم دودھ کے ساتھ رات کو سونے سے پہلے۔ اور ایسے افراد جو کہ شادی شدہ ہیں، منی کو گاڑھا کرنے کے لیے، ٹائمنگ کو انکریز کرنے کے لیے، عضو خاص میں سختی کو پیدا کرنے کے استعمال کرنا چاہتے ہیں تو وہ آدھا چائے کا چمچ صبح شام استعمال کریں گے نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور ایسے افراد جو کہ 40 سے ابو ہیں وہ ایک چائے کا چمچ استعمال کریں گے نیم گرم دودھ کے ساتھ صبح شام، یعنی کہ صبح ناشتے سے 1 گھنٹہ پہلے اور رات کو سونے سے پہلے نیم گرم دودھ کے ساتھ ایک چائے کا چمچ۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اب اس کے بعد بات کرتے ہیں لبوب کبیر خاص الخاص کی۔ لبوب کبیر خاص الخاص جو ہے یہ اشرف کمپنی کا ہے، اور یہ لبوب میں جتنے بھی کرشی کمپنی کے ہوں یا ہمدرد کے ہوں یا کسی بھی کمپنی کے جو آتے ہیں ان میں یہ سب سے بہتر ہوتا ہے۔ یہ مادہ تولید کی کمی کو پورا کرتا ہے، جنسی اعضاء کی کمزوری میں مفید ہے، اعضائے رئیسہ یعنی کہ دل، دماغ اور جگر کو یہ طاقت دیتا ہے، با اور گردے مثانے کو یہ طاقت دیتا ہے۔ اس کے علاوہ جنسی اعضاء کو تحریک دیتا ہے، جسم کو فرحت پہنچاتا ہے۔ تو یہ کمپلیٹ ایک قسم کا باڈی ٹانک ہے۔ اس کے استعمال سے عضو خاص کی سختی بھی دور ہوتی ہے، ٹائمنگ بھی انکریز ہوتی ہے، اور اس کے علاوہ سپرم کی کمی جو ہے وہ بھی پوری ہوتی ہے۔ اگر اس کے طریقہ استعمال کی بات کی جائے تو یہ جو ہے کیونکہ طاقت میں بہت زیادہ ہوتا ہے، اس لیے ایسے افراد جو کہ غیر شادی شدہ ہوتے ہیں ان کو میں یہ ریکمنڈ نہیں کرتا۔ اگر انہوں نے استعمال کرنا بھی ہو تو صرف چوتھائی چائے کا چمچ وہ استعمال کر سکتے ہیں نیم گرم دودھ کے ساتھ، یعنی کہ اگر وہ ایک ڈبی پرچیز کرتے ہیں اس کی تو وہ ان کے پاس تقریباً 33 دن چلنی چاہیے، تو پھر ان کو اس کا فائدہ ملے گا۔ کیونکہ اگر آپ زیادہ مقدار میں استعمال کریں گے اور آپ اس کا انرجی کا یوز نہیں کر رہے تو آپ کو پھر مسائل ہوں گے، یعنی کہ اطلام وغیرہ ہونے کا اندیشہ ہو سکتا ہے۔ تو اس لیے 20 سال سے کم عمر کے جو نوجوان ہیں ان کو میں ریکمینڈ نہیں کرتا۔ ایسے افراد جن کی شادی ہونے والی ہو ان کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں کہ آپ چوتھائی چائے کا چمچ استعمال کریں نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور ایسے افراد جو کہ 30 سے 40 کے درمیان ہوتے ہیں عمر میں ان کو میں یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ وہ آدھا چائے کا چمچ استعمال کریں دن میں ایک ٹائم، وہ بھی نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ اور ایسے افراد جو کہ 40 پلس ہیں، 50 پلس ہیں، ان کو میں ریکمینڈ کرتا ہوں ایک چائے کا چمچ نیم گرم دودھ کے ساتھ۔ وہ چاہیں تو صبح شام بھی لے سکتے ہیں کیونکہ وہ اس کو پچا سکتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر ہاضمے کی بھی کمزوری ہوتی ہے اور اس کے علاوہ پٹھوں کی بھی کمزوری ہوتی ہے، اعصابی کمزوری بھی ہوتی ہے، اس لیے وہ اس کو بے خوف و خطر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس کا جو ہے کوئی ان کو سائیڈ افیکٹ نہیں ہوگا۔ تو امید ہے کہ لبوب کبیر کی آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کس نے کون سی استعمال کرنی ہے، کیسے استعمال کرنی ہے اور کب استعمال کرنی ہے۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو بہت کام آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ۔